अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। चूँकि यहाँ पे मौसम बहुत अच्छा था और मेरा दिल किया कि मैं कुछ डिफरेंट बनाऊँ, तो मैंने सोचा क्यों ना मैं चिकन कॉर्न सूप बनाऊँ और जो आप लोगों के साथ भी शेयर करूँ, जो कि ऑथेंटिक रेसिपी है। बहुत ही मज़े का, बहुत ही लज़ीज़ चिकन कॉर्न सूप तैयार हुआ था। वीडियो पसंद आए तो मुझे ज़रूर बताइएगा। इसके लिए हमें चिकन चाहिए है तकरीबन हाफ़ केजी। कोशिश करें कि हड्डियों वाला चिकन हो, जिसमें बोटी भी हो और हड्डियाँ भी हों, क्योंकि हमने इससे यखनी तैयार करनी है। इसमें तमाम चीज़ें जो है वो हम स्ट्रेच से तैयार करेंगे। हम हर चीज़ रॉ लेंगे और उसको ख़ुद तैयार करेंगे ताकि एक मज़े का फ्लेवर आ जाए। साथ हमें इसके चाहिए है वाइट पेपर, जिसको हम सफ़ेद मिर्च भी बोलते हैं। ये तकरीबन 5 से 6 अदद डलेंगी, ये इसके टेस्ट को बहुत अच्छा करेंगी। प्याज हमें चाहिए है साबुत प्याज, तकरीबन हाफ़ हमें चाहिए है छोटे साइज़ का। लहसुन के जवे हमें चाहिए हैं 5 से 6 अदद। हमने सबसे पहले यखनी तैयार करनी है। 2 कप पानी मैंने पहले डाला, उसमें मैंने चिकन ऐड कर दिया, उसमें लहसुन डाल दिया, सफ़ेद मिर्च डाल दी और प्याज डाल दिया। अभी मुझे पानी कम लग रहा है तो मैं इसमें पानी तकरीबन 4 ग्लास और डालूँगी। आप चाहें तो आप कुकर में भी इसको प्रेशर दे सकते हैं। मैं इंस्टेंट पॉट में दे रही हूँ ताकि जल्दी तैयार हो जाए। इसको तकरीबन 12 मिनट टाइम देंगे। प्याज, लहसुन और हमने सफ़ेद मिर्च इसलिए डाली है कि यखनी में जो एक चिकन की मखसूस स्मेल होती है वो ख़त्म हो जाए और अच्छा सा फ्लेवर भी आ जाए। 12 मिनट जब तक प्रेशर दिया जा रहा है तब तक हम बाकी चीज़ें तैयार कर लेंगे। इसके लिए हमें साथ चाहिए है कॉर्नफ्लोर 1 टेबल स्पून। कॉर्न्स हमें चाहिए हैं आधा कप। कॉर्न्स को उतारने का कौन सा तरीका मैंने आपको रेसिपी में बताया हुआ है, पिछली रेसिपी में आप वो देख सकते हैं। मैं आई बटन में भी उसकी रेसिपी दे दूंगी, आप उसको आसानी से अलहदा करके फ्रीज़ कर सकते हैं। मैं इसी तरह कॉर्न्स ला के उनको अलहदा कर लेती हूँ और जिप लॉक में रख के फ्रीज़ कर लेती हूँ, ताकि जब भी मुझे चाहिए है मैं उसको ईज़िली इस्तेमाल कर सकूँ। गाजर हमें चाहिए है 1 अदद, आपने इसको कद्दूकश करना है। दलिया हमें चाहिए है आधा कप। अगर आपके पास दलिया नहीं है तो आप वीटाबिक्स डाल सकते हैं। वीटाबिक्स भी एक अच्छा फ्लेवर देता है, ये एक दलिए का ऑल्टरनेट है। तकरीबन दो अदद मैं इसमें वीटाबिक्स डाल रही हूँ। सोया सॉस हमें चाहिए है 1 टेबल स्पून। अंडा हमें चाहिए है 1 अदद, हमने इसको फेंटना है बिल्कुल। और वाइट पेपर हमें चाहिए है 1/4 टीस्पून। वाइट पेपर कौन से लेके आप उसको पीस सकते हैं। लहसुन अदरक का पेस्ट चाहिए है 1 टीस्पून। हरी मिर्च हमें चाहिए है पिसी हुई 1/4 टीस्पून। लीमू का रस हमें चाहिए है 1 टीस्पून। अगर लीमू का रस नहीं है तो आप सिरका भी ऐड कर सकते हैं। अजीनोमोटो हमें चाहिए है 1/4 टीस्पून। अगर आपके पास अजीनोमोटो नहीं है तो आप चिकन क्यूब भी डाल सकते हैं या चिकन पाउडर भी डाल सकते हैं। चिकन जो है वो हमारी यखनी ऑलमोस्ट रेडी हो चुकी है। मैं इसका प्रेशर खोल दूंगी। एक मज़े की खुशबू यखनी की जो आ रही होती है वो आ रही है। अब मैं इसको जिस देचकी में मैंने सूप बनाना है उसके अंदर इसको छान लूँगी। सारी यखनी मैं अंदर डाल दूँगी देचकी के अंदर। थोड़ी सी मैं यखनी बचा लूँगी। चिकन को मैं बाकी जो हड्डियों पर से उतार लूँगी। अब जिस देचकी में मैंने यखनी डाली है उसमें वीटावेक्स ऐड कर दूँगी। लहसुन अदरक का पेस्ट डाल दूँगी। वाइट पेपर डाल दूँगी। सोया सॉस डाल दूँगी। चिकन कॉर्न सूप पीने के लिए मुझे लगता है कि मौसम की कोई कैद नहीं होती। इवन गर्मियों में भी ये बहुत मज़े का लगता है। आप चाहें तो आप गर्मियों में, बरसात में, किसी भी मौसम में इसको पी सकते हैं। ये एक हेल्दी ऑप्शन हमारे पास होता है। चिकन को मैंने क्रश कर लिया है, मैंने हाथ से उसको पीसेस कर लिए थे हड्डियों में से, वो मैंने इसमें ऐड कर दिए हैं। अब मैं इसको हल्की आंच पे तकरीबन 10 से 15 मिनट पकाऊंगी। कॉर्न्स को जो बाकी यखनी मैंने बचा के रखी है मैं उसको सिर्फ एक चक्कर, एक ब्लड दूंगी ताकि कॉर्न्स जो है वो थोड़े क्रश हो जाएं। लेमन ड्रॉप्स जो मैंने रखे थे वो डाल दूंगी। कॉर्न्स जो है मैंने हल्के से बिल्कुल पीस लिए थे यखनी के अंदर, वो डाल दूंगी इसके अंदर। आंच मेरी अभी बिल्कुल हल्की ही है, इसको मैं हल्की आंच पे तैयार करूंगी। इसमें से कॉर्न भी नज़र आ रहे हैं, इसमें चिकन भी नज़र आ रहा है क्योंकि ये है ही चिकन कॉर्न सूप।
یخنی والا جو مٹیریل ہے وہ ہمارا تھوڑا گاڑھا ہو رہا ہے. میں اس میں تھوڑا سا نمک بھی ایڈ کر رہی ہوں اور اس کے ساتھ میں اس کے اندر اجینوموٹو ایڈ کر رہی ہوں. نمک میں نے 1/2 ٹی اسپون اس کے اندر ایڈ کیا ہے تاکہ ایک اچھا سا فلیور اور آ جائے. اب میں ساسز کی بات کروں گی. ہمارے پاس سب سے پہلے جو ساس آتی ہے وہ آتی ہے ونیگر کے اندر. ہم ہری مرچ کاٹ کے تقریباً 5 سے 10 دن کے لیے کسی بوٹل میں اس کو رکھ دیں. اس سے کیا ہوگا کہ جب بھی آپ نے ساس سی سرو کرنی ہے اس کے اندر سے صرف اس کی جو ساس ہے یعنی ہم نے صرف جو سرکہ ہے اس کو باہر نکال لینا ہے اور اس کے اندر فریش ہری مرچیں جو ہے وہ کاٹ کے کسی بھی ڈش میں اس کو سرو کر دیں. بیسیکلی میں اس کے ساتھ 4 ساسز جو ہے وہ ریڈی کر رہی ہوں. ساسز بھی میں کسی اور دن بنانا سکھاؤں گی. ابھی میں آپ کو صرف اس کی ترکیب بتا دیتی ہوں. بہت ہی آسانی سے بن جاتی ہیں. سب سے پہلے والی جو ساس ہے وہ ہم نے سمپل سرکے میں ہم نے بنانی ہے. آپ تقریباً 1/2 بوٹل یا آپ کہہ لیں آدھا گلاس آپ سرکہ لے لیں. اس کے اندر 2 سے 3 ہری مرچیں ڈال کے اس کو 4 سے 5 دن کے لیے رکھ دیں. دوسری ساس جو ہے وہ ہے چلی ساس. اس میں کیا ہے کہ ثابت جو سرخ مرچ ہوتی ہے اس کو آپ نے 1/2 کپ سرکے کے اندر 10 سے 15 دن رکھنا ہے. 10 سے 15 دن کے بعد آپ نے اسی سرکے میں اس کو کرش کر لینا ہے اور ساتھ ہم نے 2 ٹیبل سپون اس کے اندر کیچپ ایڈ کر دینی ہے. 1 ٹی اسپون ہم نے اس کے اندر چینی ایڈ کر دینی ہے. ہماری یہ چلی ساس ریڈی ہے. یہ بہت ہی اسپائسی ہوتی ہے. تقریباً 1 یا 2 ڈراپ سے ہی ہمارا سوپ جو ہے یا چائنیز ڈشز کے اندر ہمارے چائنیز رائس کے ساتھ بھی اس کو کھایا جاتا ہے. 1 یا 2 آپ ڈراپس جو ہوتے ہیں وہی کافی ہوتے ہیں کیونکہ بہت اسٹرانگ ہوتی ہے اور بہت مرچوں والی ہوتی ہے اور بہت ہی مزے کی بھی ہوتی ہے. چائنیز جتنی بھی ڈشز ہوتی ہیں ان کے اندر یہ ڈالی بھی جاتی ہے اور کھائی بھی جاتی ہے. اب اس کے ساتھ جو نیکسٹ جو ساس ہے وہ ہے چلی آئل. نارملی پاکستان میں جب ہم سوپ لیتے ہیں تو اس کے ساتھ چلی آئل نہیں دیا جاتا ہے لیکن یہاں یو ایس میں چلی آئل بھی جتنے چائنیز ریسٹورنٹ ہیں ان میں دیا جاتا ہے. چلی آئل کو بنانے کا سمپل طریقہ یہ ہے کہ 1/2 کپ آپ نے کوئی بھی آئل لے لینا ہے. اس کے اندر بادیان خطائی جو آپ کے اینس سیڈ ہوتے ہیں وہ آپ نے 2 عدد ڈالنے ہیں. سفید مرچ ثابت 5 سے 10 عدد اندر ڈالنی ہیں اور اس کے بعد اس کو آپ نے پکانا ہے. یعنی آپ نے اس آئل میں اس کو پکانا ہے 5 سے 7 منٹ اور 5 سے 7 منٹ ایک بوٹل کے اندر آپ نے پسی ہوئی ثابت مرچ جو ہے وہ 2 ٹیبل سپون ڈال کے آئل کو اس کے اندر چھان کے رکھ لینا ہے اور یہ 10 سے 15 دن بعد آپ نے اس کو استعمال کرنا ہے. اس کے بعد جو 4تھ والی ساس ہے وہ سمپل. اس میں آپ کو چاہیے ہے 2 چیزیں چاہیے ہیں. ایک ہمیں وسٹر ساس چاہیے ہے یعنی 2 ٹیبل سپون میں نے اس میں وسٹر ساس لی ہے اور 2 ٹیبل سپون ہی اس کے اندر میں نے سویا ساس ایڈ کی ہے. یہ ایک مزے کی ساس ریڈی کی ہے. سوپ جو ہے وہ ہمارا ریڈی ہو رہا ہے. ساسز ریڈی ہو چکی ہیں. کارن فلور کے اندر میں تھوڑا سا پانی ایڈ کروں گی اس کے تاکہ ہم سوپ کو تھوڑا سا گاڑھا کر سکیں. سوپ ہم نے بالکل گاڑھا نہیں کرنا. ہم نے بہت نارمل کنسسٹنسی میں اس کو رکھنا ہے. بہت زیادہ تھک بھی نہ ہو اور بہت سے تھن بھی نہ ہو, لیکوڈی بھی نہ ہو. گاجر میں نے کدوکش کر لی تھی. میں نے اس کے اندر گاجر بھی ڈال دی ہے اور ساتھ ہی انڈے کو بھی میں نے پھینٹ لیا ہے. میں آپ کے سامنے ہی اس کو پھینٹ رہی ہوں. انڈا کی سفیدی اور زردی ہم نے اکٹھی پھینٹنی ہے. اب سب سے پہلے میں کارن فلور تھوڑا تھوڑا کر کے ڈالوں گی. جہاں پہ مجھے لگے کہ میری سوپ کی جو کنسسٹنسی ہے وہ بالکل ٹھیک ہو گئی ہے یعنی تھک سی تھوڑی سی ہو گئی ہے تو وہاں پہ میں اس کے بعد مزید کارن فلور نہیں ڈالوں گی. میں اس کو ساتھ ساتھ ڈال کے چمچ ہلا رہی ہوں اور چیک بھی کر رہی ہوں. کوشش کریں جب آپ کارن فلور ڈالیں آپ کے سوپ میں لمس نہ بنے. ساتھ ساتھ چمچ ہلاتے رہیں. اور کارن فلور کے لیے جو بھی آپ پانی استعمال کرتے ہیں وہ ٹھنڈا پانی استعمال کریں گے. گرم پانی میں کارن فلور کو نہیں گھولتے. سوپ کی کنسسٹنسی میری بالکل گاڑھی ہو چکی ہے. اب انڈا کیا ہے, انڈا میں ڈالوں گی جو پھینٹ کے رکھا ہے اور ساتھ ساتھ چمچ ہلاتی رہوں گی تاکہ انڈا ایک ہی جگہ جمع نہ ہو جائے اور اس کی جو پھٹکی جو ہے ہم نے اس کو پھٹکی فارم میں بنانا ہے. یعنی بالکل پتلی پتلی فارم کے اندر ہماری جو انڈا ہے وہ آنا چاہیے سوپ کے. جیسے کہ ابھی آپ کو نظر آ رہا ہے انڈا ہمارا بالکل ساتھ ساتھ علیحدہ ہوتا جا رہا ہے. چھوٹے چھوٹے باریک ریشے جو ہیں وہ تیار ہوتے جا رہے ہیں انڈے کے. ایک ہی جگہ ہم نے انڈا اکٹھا نہیں ڈالنا اور تھوڑا تھوڑا کر کے ڈالتے رہنا ہے. ساتھ ساتھ چمچ ہلاتے رہیں.
हमारा सूप जो है वो रेडी हो चुका है। मैं इसकी कंसिस्टेंसी चेक कर रही हूँ। बिल्कुल जो मुझे कंसिस्टेंसी चाहिए है कि बहुत गाढ़ा भी नहीं है, बहुत पतला भी नहीं है। हमारा सूप बिल्कुल रेडी हो चुका है। अब आप इसको सर्विंग डिश में डाल के गरमा-गरम सर्व करें। ऊपर हरी मिर्चें डाल दें और गाजर थोड़ी-सी अगर आपने कद्दूकस करके अलहदा रखी है, आप वो डाल सकते हैं। और तमाम सॉसेस के साथ इसका मज़ा लें। बहुत ही मज़े का, बहुत ही डिफरेंट, बहुत ही टेस्टी सूप तैयार होता है और हेल्दी ऑप्शन है। बच्चों के लिए, बड़ों के लिए बहुत मज़े का तैयार होता है। इसको ज़रूर ट्राई कीजिएगा और अगर मेरी वीडियो पसंद आए तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा, इसको लाइक कीजिएगा और कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी।